फ्रेश न्यूज़ के साथ मैं हूं फिजा गर्देजी। हेडलाइंस आप जान चुके, यहाँ पे वक्त तो एक ब्रेक का, साथ रहिएगा। तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान के ज़िमनी इंतखाबात में कामयाबी का नोटिफिकेशन होगा या नहीं, फैसला आज होगा। इलेक्शन कमीशन इमरान खान के ज़िमनी इंतखाबात में 7 हलकों पर कामयाबी का नोटिफिकेशन जारी करने से मुतालिक फैसला सुनाएगा। इसी हवाले से मज़ीद तफसीलात जानेंगे सजाद काज़मी से। सजाद, बताइएगा क्या डिटेल्स हैं? 8 इंतखाबात का मामला आज इमरान खान कामयाब हुए थे और उसमें अब तक उनकी कामयाबी की नोटिफिकेशन जारी नहीं हो सका। इसमें जो इलेक्शन कमीशन ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान को ये कहा था कि वो इंतखाबी अखराजात की जो तफसीलात हैं वो जमा कराएं, लेकिन अभी तक उन्होंने ये तफसीलात जमा नहीं कराई। तो इस केस जो है इसका फैसला महफूज किया गया था, क्योंकि आज थोड़ी देर में सुना दिया जाएगा, उसमें सामने आएगा कि आया 8 सीटों पर इमरान खान की कामयाबी का नोटिफिकेशन जारी होता है या नहीं होता। अगर जारी नहीं होता तो किन सूरत या कि तफसीलात की वजह से क्या वक्त दिया जाता है या क्या इस वजह से उनका फैसला आता है, ये आज कुछ देर में पता चल जाएगा। जी ठीक है सजाद, आप हमें अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। बल्दियाती इलेक्शन में मुबैना धांधली जमात इस्लामी और पीटीआई का डीसी मलीर, यूनिवर्सिटी रोड और कयूमाबाद पर एहतजाज। एतराफ की सड़कों पर ट्रैफिक की रवानी मुतासिर रही, जिससे शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना रहा। बल्दियाती इंतखाबात में मुबैना धांधली के इल्जामात। कराची में सियासी जमातों के कारकुन सूबाई हुकूमत के खिलाफ सड़कों पर निकल आए। मलीर में डीसी ऑफिस के बाहर जमात इस्लामी और पीपी कारकुनान के तसादुम से इलाका मैदान जंग बना रहा। पुलिस की भारी नफरी ने पहुंचकर सूरत हाल पर काबू पाया। पीटीआई रहनुमाओं का कहना है डीसी को शवाहिद देने की माड़ी गए थे, बदमाशी से मामलात आगे नहीं बढ़ेंगे, अब मामलात अदालत में हल होंगे। अवाम के अगर मैंडेट को आप नहीं करेंगे तस्लीम और ये तमाशे करेंगे और शायद हमें सजा देंगे, मैं ये बात करके आगे बढ़ रहा हूँ, कराची को सजा देंगे कि पंजाब में आपको जो हमने आपके प्लान चौपट कर दिए और हमने काम कर रहे हैं, डिसॉल्व हमने कर दी, डिसॉल्व और केपीके में कर दी, हमारा कानूनी कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है। उधर कयूमाबाद पर भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कारकुनान ने एहतजाज किया और सड़क पर टायर नजर आतिश किए। सड़क बंद होने के बायस अवाम को मुश्किलात का सामना रहा। यूनिवर्सिटी रोड पर वफाकी उर्दू यूनिवर्सिटी के बाहर जमात इस्लामी के कारकुनों ने एहतजाज किया, जिसके बायस एतराफ की सड़कों पर ट्रैफिक की रवानी शदीद मुतासिर हुई। कराची रात के अंधेरे में बल्दियाती इंतखाबात के नताइज बदलने की कोशिश। डीसी ऑफिस कोरंगी में पीटीआई रहनुमा फहीम खान, राजा अजहर और दीगर इतला पर पहुंच गए। डीसी ऑफिस में ठप्पे लगाए जा रहे थे। फहीम खान ने बताया कि नून लीग के लोग अंदर बोरे भर के जाली वोट लाए हैं। कराची में होने वाले बल्दियाती इंतखाबात के नताइज दुरुस्त हैं या नहीं, इल्जामात और खदशात के बाइस बेयकीनी के बादल छट न सके। वजीर आला सिंध ने अमीर जमात इस्लामी कराची को खदशात दूर करने की यकीन दहानी करा दी। वजीर इत्तला सिंध ने जमात इस्लामी की जीती गई नशिस्तों के मेरिट पर सवाल उठा दिया। ये रिपोर्ट देखिए। कराची में खुदा खुदा करके बल्दियाती इंतखाबात हुए तो अब नताइज पर नया तनाज़ा खड़ा हो गया। जमात इस्लामी का मुबैना धांधली का शोर, पीपल्स पार्टी का मैंडेट के एहतराम का मशवरा। अमीर जमात इस्लामी कराची ने तहफ़्फ़ुज़ात खदशात दूर न किए जाने पर मुल्क गिर एहतजाज का ऐलान किया तो वज़ीर आला सिंध हरकत में आए। मुराद अली शाह ने हाफिज नईमुर रहमान से टेलीफोनिक गुफ्तगू में कहा जायज खदशात दूर किए जाएंगे। सिंध सरकार से जुड़े मसाइल के हल के लिए सूबाई हुकूमत गैर जानिबदार किरदार अदा करेगी। इलेक्शन कमीशन से जुड़े इश्यूज पर इलेक्शन कमीशन से बात की जाए। वजीर इत्तलात सिंध शर्जील मेमन ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा सिंध वालों ने पीटीआई को मुस्तरद कर दिया, वो शिकस्त मान चुके। पीपल्स पार्टी ने शहर की खिदमत की और वोट हासिल किए। जमात इस्लामी ने ऐसा कौन सा तीर मारा कि इतनी नशिस्तें मिली, पीपी नहीं जमात वाले जवाब दे हैं। कराची के अवाम को नजर जरूर आ रहा है कि ये सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ही है जो यहाँ पे काम करे, डिलीवर कर रही है। जमात इस्लामी बताए कि जी 2018 के इलेक्शन में उनको शिकस्त हुई, उससे पहले 2013 के इलेक्शन में उनको शिकस्त हुई, 2008 के इलेक्शन में शिकस्त हुई। उन्होंने ऐसा कौन सा तीर मारा है पिछले 15-20 साल में कि कराची के अवाम उनको वोट दें। हाफिज नईमुर रहमान ने मीडिया से गुफ्तगू में बताया बातचीत से कोई मसला नहीं। मुराद अली शाह से कहा है मसाइल हल होने चाहिए। अमीर जमात इस्लामी कराची ने दावा किया कि तहरीक इंसाफ ने उनकी गैर मशरूत हिमायत का ऐलान किया है। मौजूदा सूरत हाल पर पीटीआई भी खामोश नहीं। तहरीक इंसाफ के रहनुमा अली जैदी ने इंतखाबात में टारगेट करके पीटीआई को हराने का इल्जाम आयद करते हुए कहा कराची में पीपल्स पार्टी की जीत का दावा तमाशा है। इस जमात ने कराची और मुल्क को तबाह किया। आइंदा के लाहे अमल
عمل کا اعلان جلد کیا جائے گا۔ اور یہاں پہ وقت تو ایک بریک کا ساتھ رہیے گا۔ بریک کے بعد آپ کو بتائیں چوری کیا گیا مینڈیٹ واپس لیں گے، میئر جماعت اسلامی کا ہی ہوگا۔ امیر جماعت اسلامی سراج الحق نے فیصلہ سنا دیا۔ اسلام آباد میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے سابق صدر کو بھی پیغام دیا، کہا پارٹی کو کہیں ہمارا مینڈیٹ تسلیم کرے، کراچی کے مسائل کے حل اور ترقی کے لیے سب کو مل کر کام کرنا چاہیے۔ پیپل پارٹی کہتے ہیں کہ میئر ان کا ہونا چاہیے، لیکن ہم کہتے ہیں کہ جن کو عوام نے مینڈیٹ دیا ہے میئر ان کا ہونا چاہیے۔ انشاءاللہ آئندہ میئر کراچی میں جماعت اسلامی ہی کا ہوگا، اس لیے کہ کراچی کے عوام نے جماعت اسلامی پر اعتماد کا اظہار کیا ہے، اور جو اس وقت ہمارے ساتھ سرکاری ڈاکومنٹ ہے وہ تو آلریڈی 94 حلقوں کا موجود ہے، ہم کوئی افسانہ بیان نہیں کر رہے ہیں۔ آج میں نے زرداری صاحب کو یہی پیغام دیا کہ وہ خود صوبائی حکومت کو اور اپنی پارٹی کو حکم کر لے کہ جماعت اسلامی کے مینڈیٹ کو تسلیم کرے، یہ ہمارا حق ہے۔ صوبائی وزیر سید غنی نے کراچی کے اعتراض والے حلقوں میں دوبارہ گنتی کی پیشکش کر دی، بولے جماعت اسلامی کے ساتھ میئر پر فارمولے طے کرنے کے لیے تیار ہے، جماعت اسلامی ٹی وی پر بیٹھ کر میئر نہ مانگے، حیرت ہے کہ جماعت کیسے جیت گئی، یہ ہمارے علاقے تھے اور ہمارے ایم این اے اور ایم پی اے منتخب ہوتے رہے ہیں، شہر کی صورتحال کو خراب نہ کیا جائے۔ ہم جماعت اسلامی سے ترجیحی طور پر بات کرنا چاہتے ہیں، ترجیحاً ہماری جو ترجیح ہے وہ جماعت اسلامی، اور ہم ان سے بات کرنا چاہتے ہیں کہ کے ایم سی میں جو میئر، ڈپٹی میئر اور ٹاؤنز میں جو انتخابات ہوں گے وہ زیادہ بہتر ہوگا کہ پاکستان پیپلز پارٹی اور جماعت اسلامی آپس میں بیٹھ کر یہ معاملہ طے کر لیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے ایم پی ایز، ایم این ایز بنس روڈ سے، عزیز آباد سے، لیاقت آباد سے، لانڈی سے جیتتے رہیں، لیکن جماعت اسلامی کے لوگ نہیں جیتے ان علاقوں سے جہاں پیپلز پارٹی آج یا پہلے تھی۔ تو میرا خیال ہے کہ وہ ماحول جو پیپلز پارٹی شہر میں پیدا کرنا چاہتی ہے اور جماعت اسلامی کے اندر یہ صلاحیت ہے کہ ہمارے ساتھ مل کر یہ کر سکتی ہے۔ آپ کچھ ایشوز کو بنیاد بنا کر پورے ماحول کو خراب نہ کریں۔ میں آج پھر کہہ رہا ہوں کہ ہم جماعت اسلامی کے ساتھ بیٹھ کر کراچی میں بلدیاتی اداروں کے اندر کوئی سیٹ اپ بنانے کے لیے تیار ہیں۔ آپ بیٹھ کے بات ہی نہیں کریں گے، آپ ہم سے میئر بیٹھ کے مانگیں گے ہی نہیں، صرف ٹی وی پہ مانگیں گے، تو ٹی وی پہ مانگنے سے تو نہیں ملے گا۔ کراچی کے بلدیاتی انتخابات میں 6 یونین کونسلوں میں بے ضابطگیوں کی شکایت، الیکشن کمیشن نے جماعت اسلامی کی درخواست پر نوٹس لے لیا، تمام کیسز پر 23 جنوری کو سماعت ہوگی۔ الیکشن کمیشن نے کیسز میں صوبائی الیکشن کمشنر سندھ، متعلقہ ڈسٹرکٹ ریٹرننگ افسران، آر اوز، جیتنے والے اور دوسرے نمبر پر آنے والے امیدواروں کو نوٹس جاری کر دیے۔ متعلقہ بلدیاتی انتخابات میں گلشن، اورنگی، منگو پیر اور موناباد میں یونین کونسلز شامل ہیں۔ آپ کو بتا رہے ہیں کراچی کے بلدیاتی انتخابات میں 6 یونین کونسلوں میں بے ضابطگیوں کی شکایت، الیکشن کمیشن نے جماعت اسلامی کی درخواست پر نوٹس لے لیا، تمام کیسز پر 23 جنوری کو سماعت ہوگی۔ الیکشن کمیشن نے کیسز میں صوبائی الیکشن کمشنر سندھ، متعلقہ ڈسٹرکٹ ریٹرننگ افسران، آر اوز، جیتنے والے اور دوسرے نمبر پر آنے والے امیدواروں کو نوٹس جاری کر دیے۔ متعلقہ بلدیاتی انتخابات میں گلشن، اورنگی، منگو پیر اور موناباد کی یونین کونسلز شامل ہیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں توشخانہ ریفرنس کیس کی سماعت، متفرق درخواست پر 25 جنوری کے لیے نوٹس جاری، دوسری سائٹ کو 6 اعتراضات ہیں، ان کو سنیں گے، چیف جسٹس کی جانب سے ایسا کہنا تھا۔ مرکزی کیس 25 جنوری کے لیے رکھا ہوا ہے، اسی دن سنیں گے، عدالت نے کیس کی مزید سماعت 25 جنوری کے لیے ملتوی کر دی ہے۔ آپ کو بتا رہے ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ میں توشخانہ ریفرنس کیس کی سماعت، متفرق درخواست پر 25 جنوری کے لیے نوٹس جاری، دوسری سائٹ کو بھی کچھ اعتراضات ہیں، ان کو سنیں گے، جسٹس چیف جسٹس کی جانب سے ایسا کہنا تھا۔ مرکزی کیس 25 جنوری کے لیے رکھا ہوا ہے، اسی دن ہی سنیں گے، عدالت نے کیس کی مزید سماعت 25 جنوری کے لیے ملتوی کر دی۔
कराची में मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट का जनरल वर्कर्स इजलास कन्वीनर डॉक्टर खालिद मकबूल सदीकी कहते हैं MQM पाकिस्तान ने बल्दियाती इंतखाबात से दस्तबरदारी का फैसला किया तो कौमी वोट के हक से दस्तबरदार हो गई, जीतने वाले शर्मिंदा है, अब इस शहर को सड़कों से चलाएंगे। मुस्तफा कमाल का कहना था पीपल्स पार्टी अज़बियत कर रही है, MQM अगर बल्दियाती इलेक्शन लड़ती तो शहर का सौदा हो जाता। डॉक्टर फारूक सत्तार ने कहा कि जमात इस्लामी को MQM की जरूरत पड़ेगी। कराची की डिलिमिटेशन में फ्रॉड हुआ है, धांधली हुई है, गलती हुई है, और अपनी इस गलती को जब सिंध हुकूमत ने भी तस्लीम कर लिया है तो आप कोई जवाब बताएं कि आपने इसके बावजूद इस धांधली ज़दा प्री पोल रिंगिंग वाले इंतखाब में हिस्सा लेने की जरूरत क्यों महसूस की। कराची आपसे सवाल करता है, इख्तिदार के पीछे हम नहीं, तुम भाग रहे हो और आपको मुबारक हो। कराची कब्जा करने वालों के निशाने पर है। इसको आज से 2 दिन पहले लोगों के दिल जीतने के बजाय इसकी सड़कों को, इसकी इमारतों को, इसकी गलियों पर कब्जा करने का ढोंग रचाया गया है कि जाकर के कराची हैदराबाद वालों को बताओ कि 2 दिन पहले इलेक्शन लड़ने वालों ने सिंध के शहरी इलाके के लोगों से गद्दारी की, इलेक्शन लड़कर मिलती भाई है। अरे तो महाजिर भी है या नहीं है? समझ ले कि यहाँ जो सिंधी, बलोच, पंजाबी, पख्तून, सराइकी, हजारेवाल, कश्मीरी, गिलगिती, बिल्ती भाई यहाँ तशरीफ रखते हैं, वो पाकिस्तान बनाने से पहले भी हमारे आबा व अजदाद के साथ थे, आज भी हमारे साथ हैं और कल भी इंशाअल्लाह हमारे साथ होंगे इंशाअल्लाह ताला। और यहाँ पे वक्त एक ब्रेक का, साथ रहिएगा। ब्रेक के बाद आपको बताएं पाकिस्तान में इस्लामी जमहूरिया ईरान के सफारतखाने की जानिब से ज़िला पंजकोर के सरहदी इलाके में पाक फौज के सरहदी मुहाफिजों पर नामालूम मुसल्लह अफराद के दहशतगर्दाना हमले की शदीद मजम्मत की गई है। ईरानी सफारतखाने की जानिब से जारी करदा बयान में कहा गया है कि ईरान दहशत गर्दों के शुहदा के प्यारों की बुलंद दर्जात की दुआ और पसमंदगान को ताज़ियत पेश करता है। दहशत गर्दी ईरान और पाकिस्तान का मुश्तरका दर्द है और दोनों ममालिक इस मज़मूम रुझान का शिकार हुए हैं। मुल्क भर में शदीद सर्दी का मजीद जोर दिखाने लगी। पहाड़ी इलाकों में जिंदगी मुंजमद हो गई। स्कर्दू में दर्जा हरारत -14 तक गिर गया। दरिया, आबशार और झीलें मुंजमद हो गई। घरों की पाइपलाइनें भी जम गई। बिजली और पानी का बहरान बदस्तूर बरकरार है। दूसरी जानिब मौसम का हाल सुनाने वालों का कहना है कि बलोचिस्तान में कहीं कहीं पर बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान है। खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में भी बारिश मुतवक्के है। शुमाली पंजाब में गरज चमक के साथ बादल बरसेंगे। आइंदा 24 घंटों में इस्लामाबाद में रिमझिम, जबकि मरी, गिलियात और गिरदोनवा में मौसम सर्द और मतला अबर आलूद रहेगा। कराची में भी आज रात मुतादिद इलाकों में हल्की बूंदाबांदी का इम्कान है। सिब्बी, हरनाई, कला सैफुल्ला, कला अब्दुल्ला, मुस्लिम बाग, कलात, कोयटा, मस्तूंग, योब, बारखान, ज़ियारत, चमन, पशीन में बारिश का इम्कान, जबकि खुजदार, तुरबत, खारान, पंजकोर, खींच और मकरान के साहिली इलाकों में बर्फबारी मुतवक्के है। खिता पोटोहार, लाहौर, डीजी खान, मुल्तान, बहावलपुर, हरीपुर, एबटाबाद, सूबाई मानसेरा, बोनीर, शांगला, सवात, चित्राल, दीन में बारिश, जबकि सखर, जैकाबाद, लाड़काना में बूंदाबांदी का इम्कान है। वफाकी दारकूमत में बादलों का राज, ठंडी हवाओं ने मौसम मजीद सर्द कर दिया। महकमा मौसमियात के मुताबिक आज मतला जुज़वी अबर आलूद रहेगा। कल रात से बारिश का इम्कान है। मौसम का मजीद अहवाल जानते हैं सैरिश खान से। सैरिश, बताइएगा। जी देखें, वफाकी दारुल-हुकूमत इस्लामाबाद में इन दिनों मौसम शदीद सर्द है। आज सुबह से भी इस्लामाबाद में बादल छाए हुए हैं, हल्की फुल्की सी ठंडी हवा भी है, जिससे मौसम मज़ीद सर्द हो गया है। गुज़िश्ता रोज़ भी इस्लामाबाद का मौसम कुछ ऐसा ही था और महकमा मौसमियात के मुताबिक आज भी इस्लामाबाद का मौसम जुज़वी अबर आलूद रहने का इम्कान ज़ाहिर किया गया है। और अभी इस्लामाबाद का दर्जा हरारत 6 डिग्री सेंटीग्रेड है। हवा में नमी का तनासुब इस वक्त 68% है, जबकि आज इस्लामाबाद का ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 17 से 18 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम दर्जा हरारत आज 6 से 7 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने का इम्कान ज़ाहिर किया गया है। महकमा मौसमियात के मुताबिक मगरिबी हवाओं का इस वक्त एक सिलसिला मुल्क के बालाई इलाकों पर असरअंदाज हो रहा है, जबकि कल से
مغربی ہواؤں کی ایک اور لہر ملک کے بیشتر حصوں پر اثر انداز ہوگی، جس سے نہ صرف اسلام آباد میں بلکہ ملک کے مختلف حصوں میں بھی، جن میں پنجاب کے بھی کچھ علاقے شامل ہیں، خیبر پختونخوا، کشمیر، گلگت بلتستان اور بلوچستان کے بھی مختلف علاقوں میں مزید بارش ہوگی۔ سہرش خان بہت شکریہ آپ کا۔ لاہور کے موسم میں معمولی تبدیلی، چمکتے سورج نے درجہ حرارت میں اضافہ کر دیا۔ اسی حوالے سے مزید جانیں گے نبیل نقوی سے۔ نبیل بتائے گا موسم کی کیا تازہ ترین صورتحال ہے؟ آپ کو بتا رہے ہیں کہ لاہور کے موسم میں معمولی تبدیلی ہوئی ہے، چمکتے سورج نے درجہ حرارت میں اضافہ کر دیا ہے۔ اسی حوالے سے مزید جانیں گے نبیل نقوی سے۔ نبیل بتائیے گا۔ نبیل سے رابطہ کرنے کی کوشش کریں گے۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ لاہور کے موسم میں معمولی تبدیلی آئی ہے، چمکتے سورج نے درجہ حرارت میں اضافہ کر دیا ہے۔ پشاور میں گیس کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ سے شہریوں کا جینا محال ہو چکا۔ شہری کہتے ہیں کہ گیس کی بدترین لوڈ شیڈنگ سے چولہے ٹھنڈے پڑ گئے ہیں۔ اسی حوالے سے مزید جانیں گے اویس محمود سے۔ اویس بتائیے گا۔ جی بالکل، دیکھیں اگر پشاور کے حوالے سے بات کی جائے تو پشاور میں گیس کا مسئلہ جو ہے وہ شدت اختیار کر چکا ہے۔ سردی کی شدت میں بھی جو ہے وہ مزید اضافہ ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ گیس کا جو ہے وہ نام و نشان نہیں ہے۔ اگر شہری علاقوں کے حوالے سے بات کی جائے تو وہاں پر جو ہے وہ میٹر اور پائپ تو لگے ہوئے ہیں، لیکن گیس کا جو ہے وہ نام و نشان نہیں ہے۔ جس وقت آتی بھی ہے تو اس وقت اس کا پریشر اتنا کم ہوتا ہے کہ گھریلو صارفین جو ہے وہ کھانا پکانے میں ان کو کافی دشواریاں پیش ہوتی ہیں۔ میں اس وقت ایک کچن میں موجود ہوں، ہمارے ساتھ شہری موجود ہیں، ہم اس سے بات کرتے ہیں کیا کہتے ہیں اس حوالے سے۔ سر کیا کہیں گے، گیس نہ ہونے سے آپ کو کیا مشکلات ہیں؟ جی دیکھیں، گیس کی وجہ سے کافی مشکلات ہیں۔ ہم نے اسٹوڈنٹ ہوں میں، ابھی یونیورسٹی جانا ہوتا ہے، ظاہر ہے صبح ناشتے کے لیے ہم بنانے کے لیے گیس نہیں ہوتی۔ حکومت نے CNG اسٹیشنز بند کیے تھے پچھلے دنوں اور کہا تھا کہ گیس واپس آ جائے گی، لیکن اس کے باوجود بھی گیس کے وہی حالات ہیں کہ گیس واپس نہیں آ رہی اور کافی مشکلات ہیں عوام کو۔ جی بالکل، جیسے کہ آپ نے شہری کی بات سنی، ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ حکومت کی جانب سے، انتظامیہ کی جانب سے CNG اسٹیشن جو ہیں وہ بند کیے گئے ہیں کہ گھریلو صارفین کو جو ہے وہ گیس کی فراہمی ہوگی، لیکن اس کے باوجود بھی گیس کی جو ہے وہ فراہمی نہیں ہو پا رہی، جس کی وجہ سے ان کو کافی مشکلات کا سامنا ہے۔ باہر سے جو ہے وہ جو LPG گیس ہے وہ بھی سلنڈر بنانے پڑتے ہیں، ان کی قیمتیں بھی جو ہیں وہ آسمان سے باتیں کرتے ہوئے دکھائی دے رہی ہے۔ اس مہنگائی کے دور میں جو ہے وہ کافی مشکلات ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ شہری حکومت سے یہی التجا کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں کہ گیس پر قابو پایا جائے۔ بہت شکریہ آپ کا۔ لاہور کے موسم میں معمولی تبدیلی، چمکتے سورج نے درجہ حرارت میں اضافہ کر دیا ہے۔ اسی حوالے سے مزید جانیں گے نبیل نقوی سے۔ نبیل بتائیے گا لاہور کے موسم کے حوالے سے۔ ہاں جی بالکل، شہر لاہور میں مسلسل سورج چمکنے کی وجہ سے درجہ حرارت میں اضافہ ہو گیا ہے اور موسم میں معمولی سی جو ہے وہ تبدیلی آئی ہے۔ تاہم اگر 2-3 روز پہلے کی بات کی جائے تو شہر لاہور کا درجہ حرارت 4 سے 5 ہے، 3 سے 4 ڈگری سینٹی گریڈ تک چل رہا تھا، لیکن آج مسلسل چوتھا روز ہے کہ سورج جو ہے صبح اپنی کرنیں جو ہے شہر میں بکھیر دیتا ہے اور دھند کی چھٹی ہوئے آج 4 سے 5 روز ہو چکے ہیں اور بادل بھی نہیں آ رہے ہیں۔ تاہم محکمہ موسمیات والوں کی جانب سے پیشن گوئی کی گئی تھی کہ جو لاہور کی فضا میں بادل آئیں گے اور ہلکی پھلکی بوندا باندی کی بھی امکانات تھے، لیکن ایسا نہیں ہوا اور مکمل طور پر جو مطلب ہے وہ مکمل طور پر صاف ہے۔ اس وجہ سے سورج بھی جوبن پر جو ہے دھوپ برسا رہا ہے اور اسی وجہ سے جو آج درجہ حرارت کی اگر بات کی جائے تو زیادہ سے زیادہ شہر کا درجہ حرارت جو ہے وہ 19 ڈگری سینٹی گریڈ تک پہنچ چکا ہے اور کم سے کم درجہ حرارت جو ہے وہ 9 سے 10 ڈگری سینٹی گریڈ تک پہنچ چکا ہے۔ تو یہ کہا جا سکتا ہے کہ دھوپ کی وجہ سے درجہ حرارت میں اضافہ ہو رہا ہے۔ نبیل نقوی، آپ ہمیں تفصیلاً آگاہ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ کراچی میں سردی کی لہر جاری ہے، درجہ حرارت سنگل ڈیجٹ پر آ گیا۔ موسم کا مزید صورتحال جانیں گے عطا حسین سے۔ عطا بتائیے گا۔ جی دیکھیں، اگر کراچی کے موسم کی ہم بات کریں تو کراچی میں سردی کی لہر جو ہے وہ جاری ہے اور درجہ حرارت جو ہے وہ سنگل ڈیجٹ آ گیا۔ صبح کے اوقات میں جو ہے وہ 9 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا اور اس وقت موجودہ درجہ حرارت کی بات کریں تو 11 ڈگری سینٹی گریڈ جو ہے اس وقت ریکارڈ کیا گیا، جبکہ آج زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ 25 سے 27 ڈگری سینٹی گریڈ تک رہنے کا امکان ظاہر کیا گیا ہے، جبکہ موسم کا حال بتانے والے کہتے ہیں کہ آج شام میں ہلکی بوندا باندی کی بھی جو ہے وہ امکان ہے اور اس کے ساتھ ساتھ آج رات کے وقت جو ہے وہ سردی کی شدت میں بھی جو ہے وہ اضافہ ہو جائے گا۔ تاہم صبح سے ہی ٹھنڈی ہوائیں چل رہی ہیں جس کی وجہ سے سردی کی شدت میں بھی جو ہے وہ مزید اضافہ ہو گیا ہے۔ جی عطا، بہت شکریہ آپ کا۔
कबीरवाला में शदीद सर्दी की लहर बरकरार है। दर्जा हरारत 4 डिग्री सेंटीग्रेड से भी कम हो गया। कोड़ा कपड़ा पड़ने से बाइस सब्जियों की फसल शदीद मुतासिर हो रही है। अब्दुल मजीद बाटी से मजीद जानेंगे। कबीरवाला और उसके मज़ाफ़ात में पिछले चंद रोज से पड़ने वाली शदीद खुश्क सर्दी की वजह से दर्जा हरारत 4 सेंटीग्रेड से कम हो गया। हर तरफ फसलात पर कोहरे ने सफेद गालों की चादर ओढ़ ली। जानवरों के तमाम चाराजात समेत गंदम, सब्जियात में आलू के अलावा टनल फार्मिंग में उगाई जाने वाली अगेती सब्जियों में पेड़े और प्याज की फसल जुलस कर रह गई। इस वक्त जानवरों के चारे में किल्लत के बायस दूध की मिकदार में भी कमी वाक़ई हो गई है। गंदम की बढ़ोतरी में रुकावट और पत्ते पीले पड़ने लगे हैं और आम के छोटे पौधों पर कोहरा पड़ने से पत्ते झुलस गए हैं और बेशतर पौधे खुश्क हो गए हैं। महकमा ज़राअत की हिदायत के मुताबिक आम के पौधों को फौरी तौर पर ढांप दें। मुसलसल कोहरा कमाद के लिए भी नुकसानदेह है। कोहरा से मुतासरा गन्ने में चीनी की मिकदार भी कम हो रही है। ऐसे हालात में कई दीगर फसलात के अलावा बागात और सब्जियों में कम मिकदार की आब पाशी करें ताकि मज़कूरा फसलात कोहरे के मजीद असरात से बच सकें। कैमरामैन वकास अली सहू के साथ अब्दुल मजीद बाटी, सच न्यूज़, कबीरवाला। सस्ती सवारी का टाइम शेड्यूल बदस्तूर डी ट्रैक कराची और कोयटा से आने वाली ट्रेनें मामूल पर न आ सकी। कोयटा से लाहौर आकर पेशावर जाने वाली जाफर एक्सप्रेस 1 घंटा 25 मिनट ताखीर का शिकार है। कराची से बरास्ता फैसलाबाद लाला मूसा जाने वाली मिल्लत एक्सप्रेस 3 घंटे 5 मिनट। कराची से लाहौर आने वाली बिजनेस एक्सप्रेस 2 घंटे 25 मिनट। कराची से लाहौर आने वाली कराची एक्सप्रेस 2 घंटे 30 मिनट। कराची से बरास्ता फैसलाबाद रावलपिंडी जाने वाली पाकिस्तान एक्सप्रेस 2 घंटे 35 मिनट लेट है। कराची से बरास्ता फैसलाबाद पिशावर जाने वाली रहमान बाबा एक्सप्रेस 2 घंटे 40 मिनट ताखीर से आ रही है। तेजगाम इलामा इकबाल एक्सप्रेस समेत कई ट्रेनें भी ताखीर का शिकार हैं। और सच न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त इतना ही। हाजिर होते हैं हेडलाइंस के साथ। देखते रहिए सच न्यूज़।